तमाम अहलियान हैदराबाद को और तेलंगाना के अवाम को और उन तमाम लोगों को जो हमारी तारीख़ को और तारीख़ी इमारतों को बचाना चाहते हैं और अपनी तारीख़ को ज़िंदा रखना चाहते हैं, उनके लिए खुशखबरी दे रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर हैदराबाद पार्लिमानी हलक़े में चारमीनार असम्बली हलक़े में खुर्शीद जा की ड्योढ़ी जो 140 साल पुरानी ड्योढ़ी है और एक हेरिटेज मॉन्यूमेंट है और बरसों से अवाम का ये इसरार था, मुतालबा था कि इस तारीख़ी इमारत को असर नौ इसको रिनोवेट किया जाए, इसको बचाया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मजलिस की नुमाइंदगी पर यहाँ पर खुर्शीद जा की ड्योढ़ी के रिनोवेशन का काम आप देख रहे हैं, वो ज़ेर दौरान है और क़रीब 12 करोड़ की लागत से ये काम किया जा रहा है। मैं शुक्रगुजार हूँ सवानी हेरिटेज कंजर्वेशन प्राइवेट लिमिटेड का कि उनको ये काम दिया गया है और मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह एक साल के अंदर ये बिल्डिंग की जो ओरिजिनल खूबसूरती थी या उसके जो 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 उसकी जो खूबसूरती थी इंशाअल्लाह ताला उसको बहाल करने की कोशिश की जा रही है। और अभी हमको ये बताया गया कि इसमें जो मटेरियल इस्तेमाल होगा वही मटेरियल गच्ची इस्तेमाल की जा रही है जो इसकी इमारत में तामीर के खुद शुरू किया गया था। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उम्मीद है कि एक साल भर के अंदर खुर्शीद जा की ड्योढ़ी का ये रिनोवेशन का काम मुकम्मल हो जाएगा। इसका आर्किटेक्चरल स्टाइल ये बताया गया है कि ये इंडो यूरोपियन आर्किटेक्चरल स्टाइल है, ग्रेड 2B हेरिटेज में है और इसको डिज़ाइन किया था नवाब खुर्शीद जा बहादुर के दादा ने, जो शमसुल उमरा अमीर कबीर के नाम से मशहूर है, और इसको मुकम्मल किया रशीदुद्दीन खां साहब ने 19वीं सदी में। वैसे ही मैं बताना चाहूँगा गुलजार हाउस का रिनोवेशन हुआ मजलिस की नुमाइंदगी पर और जो पत्थरगट्टी में कमाने हैं उसका रिनोवेशन हुआ और ख़ास तौर से उसमें हमारे उस वक्त के रुकन असम्बली और मौजूदा रुकन बल्दिया की बड़ी मेहनत रही। ये रिनोवेशन का काम वहाँ पर हुआ है और अभी इंशाअल्लाह ताला आप देख रहे हैं सरदार महल का भी रिनोवेशन चल रहा है और पिछले 4-5 दिन पहले नए कमिश्नर बल्दिया के साथ मैंने दौरा भी किया था। तो ये हमारी कोशिश यही है कि इस हेरिटेज जो हमारे हैदराबाद का है उसको बचाया जाए, उसको अच्छा किया जाए और इंशाअल्लाह ताला इससे टूरिज़्म में इजाफा होगा और सबसे बड़ी बात यह है कि हम अपनी तारीख़ी इमारतों की हिफाजत करेंगे। तो ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन तरफ से कोशिशें की जा रही हैं। मैं अवाम नास को ये बताना ज़रूरी समझता हूँ। अभी मैं जजमेंट पढ़ा नहीं मैडम, जजमेंट पढ़ के ही बोल सकता हूँ मैं। सर, स्टेट गवर्नमेंट कल परसों से सब्सिडी सिलेंडर देने को जा रही है, 40 लाख आदमी को ही देने वाली बात कर रहे हैं सर, इसके बारे में आपका क्या? नहीं, भी गवर्नमेंट की तरफ से स्टेटमेंट जब आएगा तो उस पर भी कोई तबसरा कर सकूंगा मैं। अब आप बोल रहे नहीं मालूम मेरे को, मगर पहले ये बताया गया था कि जो भी गरीब है उनको दिया जाएगा और या फिर जिसके पास रेशन कार्ड है उनको दिया जाएगा। तो नहीं मालूम, देखना पड़ेगा क्योंकि हमारी कोशिश ये है कि और हम भी यही चाहेंगे कि जितने गरीब अफराद हैं उनको ये गैस के सिलेंडर की स्कीम में उनको फ़ायदा मिले और बरखी में इलेक्ट्रिसिटी में 200 यूनिट्स की स्कीम में उनको फ़ायदा मिले क्योंकि ये गरीबों के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है। थैंक यू सर। असली कल आपने जलसे में असम वाले मुद्दे पर आपने बात कही थी, उसमें कई लोगों का ये भी कहना था कि इसमें कहीं ना कहीं वोट बैंक के लिए बात की जा रही है, महिलाओं के वोटर्स जो मुस्लिम वोटर्स हैं उनको लेकर आप टारगेट करके बात कर रहे हैं। ऐसा है ना कि जब हम सच्चाई को बयान करते हैं तो वोट बैंक हो जाता है और नरेंद्र मोदी जो पिछले 10 साल से कर रहे मेजॉरिटी कम्युनिटी का वोट लेने के लिए, तो उसकी कोई बात नहीं करते। आसाम में जो कानून को आसाम के मुख्यमंत्री और बीजेपी की सरकार ने ख़त्म किया है वो भी रात के 12 बजे वो कानून ख़त्म करे जो 90 साल पुराना कानून है। उस कानून के तहत आसाम के मुसलमानों की शादी वहाँ के रजिस्ट्रार या काजी के तहत होती थी और उसके बाद उनको निकाहनामा का सर्टिफिकेट मिलता था। अब उन्होंने क्या काम किया
کہ اس کو سسٹم کو برخاست کر دیا. اب مسلمانوں کی شادی تو نکاح سے ہوتی ہے نا, تو اسپیشل میرج ایکٹ میں نکاح کا پروویژن ہے کیا بتائیے میرے کو. بھائی میرا ریلیجیس ڈیوٹی ہے, میں اپنے ریلیجن کے لحاظ سے شادی کروں گا نا. اسپیشل میرج ایکٹ میں تو ریلیجن نہیں ہے, وہ تو ایک نیوٹرل سیکولر لا ہے. تو اب نکاح کا آپ اس میں کانسیپٹ نکال دیے, نمبر 1. دوسرا, مسلمانوں میں جب شادی ہوتی تو دولہے کی طرف سے اس کی ہونے والی وائف کو, دلہن کو مہر دینا پڑتا. مہر معجل مانے فوراً دے دینا, اس کا ذکر ہوتا اس میں کہ اتنے مہر اتنا دیے, یا بعد میں دیں گے تو اس کا بھی ذکر ہوتا. اب آپ بتائیے, یہ وہ بھی نکال دی اب آپ, تو اس سے مہیلاؤں کا نقصان ہوگا نہیں ہوگا؟ اور اسلام میں مہر دینا فنڈامنٹل ہے, ضروری ہے. اب اسی کو غائب کر دیے. اب ووٹ بینک پالیٹکس کیسا ہو بتائیے میڈم میرے کو. آپ مہیلاؤں کو جو رائٹ ہے مہر کا, جو کسی ریلیجن میں نہیں ہے, اب اس سے ان کو محروم کر دے رہے. آپ چلیے سمجھو, آپ کو بولیں گے اللہ, اس میں اس کا نکال دیے. اب آپ یہ بتائیے کہ اسپیشل میرج ایکٹ میں کیا کرنا ہے میرے کو. اور اسپیشل میرج ایکٹ کا آپ کو میں بتا رہا ہوں, اسپیشل میرج ایکٹ میں اگر آپ کو رجسٹر ہوتی ہے شادی, تو انہیریٹنس بھی نہیں ملے گا مسلم پرسنل لا کے تحت. یہ اسپیشل میرج ایکٹ کا معاملہ ہے. تو یہ مقصد کیا ہے کہ مسلمانوں کو ان کے ریلیجن سے دور کر دیا جائے, ان کے ریلیجیس پریکٹسز سے دور کر دیا جائے. میرا نکاح میں نہیں کروں گا, اسپیشل میرج میں کیسا کروں گا بتائیے. اور پھر اس بچی کا کیا ہوگا, اس کو مہر نہیں ملے گا. تو مہر ایک فنڈامنٹل کمپوننٹ ہے مسلم میرج میں, اور وہ ہوتا بھی نہیں اس کے بغیر. اب دوسری بات یہ ہے کہ آسام میں جو مسلمان ہیں 51%, 51% مسلمان, آسام کے 20% سب سے غریب لوگوں میں شمار ہوتے. آپ ان کی غریبی دور کرنے کے لیے کیا کر رہے بتاؤ. آپ ہی تو, آپ کی سرکار ہے نا. اور وہی پرسنٹیج آپ دیکھ لو نان مسلم میں کم ہے. غریبی جس میں زیادہ ہے وہ مسلمانوں میں, آپ ان کی مدد نہیں کر رہے. اور اسی چوتھی بات یہ ہے کہ بھارت سرکار کا ڈیٹا ہے 12 لاکھ بچوں کی چائلڈ میرج ہوئی. کتنے مسلمانوں کی بتاؤ. میں چیلنج کر رہا ہوں آر ایس ایس, بی جے پی, وشو ہندو پریشد اور وہاں کے ہیمنت بسوا شرما کو, بتاؤ 84% نان مسلم کی ہوئی چائلڈ میرج, 11% مسلمان اس میں ہے. مگر آپ باجا بجا رہے, ہمارا بدنام کر رہے پورے دیش میں. چائلڈ میرج سب میں ہو رہی. پانچویں بات یہ ہے کہ فیمیل فیٹیسائڈ اور انفینٹیسائڈ آسام میں بہت بڑا پرابلم ہے. آسام کے مکھیہ منتری کو یہ جواب دینا پڑے گا, کیا یہ بات سچ نہیں ہے کہ اگر 1000 بچے پیدا ہوتے تو 923 بچیاں پیدا ہوتے. اس کو روکنے کے لیے کیا کر رہے آپ. اور 2036 مانے 2036 میں وہاں پر مرد زیادہ رہیں گے, مہیلا کم رہیں گے. اب اس کا ذمہ دار کون رہیں گا, یہ بھی آپ ڈال دیں گے مسلمانوں کے گلے میں. اور آخری بات یہ ہے, یہ قانونی بات آپ سے کر رہا ہوں, کہ اگر چائلڈ میرج ہوتی ہے تو وہ وائڈیبل ہے, وائڈ نہیں ہوتی شادی, یہ قانون ہے. تو کس کے کان میں پھول لگا رہے بی جے پی آر ایس ایس والے. اور یہ کیا بات ہے کہ آپ ایکسپشن دے رہے اس کو ٹرائبلز کو. کیوں دیں گے ایکسپشن ٹرائبلز کو. آپ ایکسپشن دے رہے ہیں. اچھا, اسپیشل میرج ایکٹ میں بھی, ہندو میرج ایکٹ میں ایکسپشن ہے, اسپیشل میرج ایکٹ میں ایکسپشن ہے. تو مقصد ایک ہی ہے کہ آسام کے مسلمانوں کا ریلیجیس کیریکٹر ختم کر دیا جائے. اب کیسے شادی ہوں گی بتائیے. نکاح نہیں ہوگا, کیسے شادی کرنا. اسپیشل میرج ایکٹ میں نکاح ہوتا کیا, اسپیشل میرج ایکٹ میں مہر ملتا کیا لیڈیز کو. تو یہ مقصد ان کا یہی ہے, یہ ان کی نفرت ہے, ان کا کام یہ. اور آسام کے مکھیہ منتری زیادہ حیدرآباد کو آ رہے, تلنگانہ کو آ رہے. ارے پہلے اپنے اسٹیٹ میں آپ سپریم کورٹ مانیٹرڈ این پی آر این آر سی کو ایکسپٹ کیوں نہیں کر رہے. آپ اس کو ایکسپٹ کرو. آپ یہ ہے. کیا آپ نائک طور پر اس پر لڑنے کی دیکھ رہے ہیں؟ ابھی تو آپ میرا ریاکشن پوچھے, ریاکشن دے دیا. اب آگے کیا کرنا ہے وہ آسام کی جنتا کرے گی. ہم کو جو کرنا ہے کریں گے, نہیں کریں گے.
मगर आपका सवाल का भी जवाब दिया हूं मैं। अच्छा, एक सवाल आखिरी है कि जिस तरीके से अलग अलग स्टेट्स में जो है इस तरीके के फैसले लिए जा रहे हैं, उसको आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, उत्तराखंड में यूसीसी लेकर आए, उसमें भी क्या कर दिए, एक्सेप्शन दे दिए, ट्राइबल्स को अप्लाई नहीं होगा, हिंदू मैरिज एक्ट के एक्सेप्शन वो अप्लाई करेंगे, हिंदू एडॉप्शन एक्ट के एक्सेप्शन। तो भाई जब एक्सेप्शन दे रहे तो यूनिफॉर्म कहां है? वो आप सिर्फ मुसलमानों को उनका रिलीजियस कैरेक्टर छीनना चाह रहे, मेरी मजहबी शनाख्त को खत्म करना चाह रहे आप। ये कैसे होगा बताइए आप? अरे अच्छा, उस उत्तराखंड के कानून में अब आप ये बोल रहे कि अगर इस्लाम में ये है कि अगर कोई औरत विडो हो जाती है उनके शौहर के इंतकाल के बाद तो इद्दत के दिन रहते 4 महीने, आप बोल रहे वो भी अप्लाई नहीं होगा क्या? जबरदस्ती शादी कर देंगे उसकी आप?